शार्क फिश शिकार करते थे, उसकी चर्बी निकाल के रखते थे। तो वो फालिज के मरीज़ों के लिए तो उसकी जो चर्बी निकलती थी ना, वो भी जो हमारे लोग थे इसको भी स्टोर कर रहे थे। रंगे में सूर हो जाए तो हाँ, जैसे जिस्म में दर्द हो, टांगों में दर्द हो, पुरानी के लिए कोई पुरानी बीमारी हो गई हो, तो हाँ, ये इससे सही हो। सब वही कर रहा था। सादी बीमारी थी नहीं करते। ये अंबर जो है, ये सांस की जो बीमारी होती है ना, खांसी होती है, खांसी, सीना बंद होता है उनमें ना। हाँ, और तो थोड़ी थोड़ी जरूर ज्यादा, बस थोड़ी मक्खन जैसे सीधे तरफ, हाँ, थोड़ा उसमें खीर में मिलाए प्याज में थोड़ा। अच्छा, ये जैसे कह रही है कि कोई बहुत पुरानी बीमारी हो या सांस की बीमारी हो, दमे की जैसे होती है, या सीना बंद हो, कैंसर को भी बुलाते हैं। फिर ये मतलब छोटा सा ऐसा, हमारे यहाँ कहते हैं कि मक्खी के सर के बराबर इतना सा लेकर फिर वो एक दूध के गिलास में जो है उसको घोल के फिर पिलाते हैं। अंबर की वही मछलियाँ, वेल मछली जबरी वही मच्छियाँ, उन जो मच्छी के अंदर पेट में उन जो अंबर थे तो अंबर थे तो वो उधर जबरे दरिया में थे तो उनके जर खादो पीतो जो मिलियो वने जो खाए वने वो उगारे थी पानी पानी उगारी नहीं बात माने करना उनके वो जो अंबर हो जाए तो। अच्छा, ये कह रही है कि ये एक बड़ी मछली है, वेल मछली, और जिसके पेट में ही होता है अंबर, और वो डीप सी में, ज़्यादा गहरे समंदर में होती है। और ये मतलब वो बहुत ज़्यादा जब खा लेती है ना, तो फिर वो निकालती है अपने मुंह से चीज़ें जो मतलब उसका बहुत ज़्यादा खाना वो खा लेती है। तो हम लोग अंधी मगर, उसकी दो किस्में होती थी। एक को हम कहते थे यैरी और एक को हम कहते थे कामर। और ये जो होती थी ये काफ़ी बड़ी, जब कम से कम जो है 40 या 50 फुट से भी ये मछलियाँ बड़ी होती थी। अब तो खैर वो नापे जो चुकी हैं और इस वक्त उसका रवाज भी नहीं है। लेकिन उस ज़माने में ये तीर के साथ शिकार की जाती थी और उनका जो टाइम था शिकार करने का, वो टाइम ज़्यादातर दिसंबर और अक्टूबर के 2 महीने जो थे, अक्टूबर, इस टाइम में वो सतह के ऊपर आ जाती थी तैरती हुई, और उसको तीर जो है वो मारा जाता। और तीर जो है वो काफ़ी मोटा होता और उसके वज़न के लिए तकरीबन 8 फुट और 5 इंच की गोलाई वाला लकड़ा, उसको जो है ताकतवर आदमी उठा के उसको उसमें गाड़ देता उसके जिस्म में। लेकिन जिस्म में गाड़ने का भी हर किसी को अंदाज़ा या मालूम नहीं था। वो उसको गर्दन में गाड़ा जाता था और वो इस तरह था कि जैसे ही इसके साथ रस्सी बांधी होती थी और वो उसी वक्त जब ज़ख्म लगता, चोट उसको लगती तो उसी वक्त भागना शुरू कर देती। और जो उसको वो तीर लगा होता उसके इस तरह का था कि वो जब झटका रस्सी में है तो घूम के वापस ना निकले, यानी उसकी हड्डी में फंस जाए। फिर वो मंगल जो है वो कश्ती को अपने साथ घुमाती रही। घुमाते घुमाते कोई 5 घंटे या 6 घंटे के बाद वो खून छोड़ छोड़ के कमज़ोर हो जाती। जब वो कमज़ोर हो जाती तो फिर लांच की स्पीड जो है कम पड़ जाती, रस्सी ढीली हो जाती। फिर हम लोग उसको खींच के फिर लांच के साइड में लाते। लेकिन उस वक्त तक जो है उस तरह की अगर वो भागने की कोशिश करे तो फिर उसको ढीला छोड़ देते, वरना ज़्यादा चांसेस रहते थे कि जो तीर उसके जिस्म में गड़ा वो निकल न गए। पर जब बिल्कुल वो कमज़ोर हो जाती, वो 1-2 दफ़ा इस तरह करती, पर कमज़ोर हो जाती, पर वो हरकत नहीं करती। फिर हम उसको कश्ती की साइड में ले आते बिल्कुल, और उसको पेट के बल हम कल्टी करते। पेट के बल कल्टी करके उसको खींच के उसका पानी जो है वो पानी से निकल आए पेट। फिर उसका जो है यहाँ से पेट काटते। लेकिन उसकी पेट की जो ये खाल की जो मोटाई है वो भी करीब 1 फुट जो है उसकी मोटाई है।
تو اس کے لیے بھی جو وہ اتنا بڑا وہ اس کا خنجر ہوتا جس سے اس کا کھڑکی نکالا جاتا، یعنی 1.5 فٹ بائی 1.5 فٹ کی کھڑکی اس میں نکالی جاتی. ہر ایک بندہ جو اترتا اس کے پیٹ میں جاتا. پھر پیٹ میں ایک سفید کلر کی جسے ہم اپنی زبان میں جوری کہتے ہیں، اس کو پھر کاٹ کے اور اس کو نکالتے، ٹکڑوں ٹکڑوں میں اس کو کاٹ کے نکالتے، اور جو ہے اس میں ٹوکرے میں ڈال کے اس کو اوپر لے آتے، اور اوپر جو بندے بیٹھے ہوئے اس کو کاٹ کے نمک لگا کے ڈرموں میں اس کو بھر دیتے یا بوریوں میں بھر دیتے. تو یہ جو خالی اس کے پیٹ میں جوری جس کو ہم کہتے ہیں، چربی، یہ جو نکلتی تو یہ ٹین کے جو ڈبے ہیں 4 گیلن والے کنستر، یہ اگر بڑی ہے فل سائز کی تو اس میں سے 100 کنستر جو ہے وہ نکلتے. اگر وہ درمیانی ہے تو 50 سے 60 نکلتے. اگر وہ درمیانی سے چھوٹی ہے تو پھر 20 سے 30 نکلتے. لیکن اس کے برعکس یہ میں گہری کی بات کر رہا ہوں، اس کے برعکس اگر کامر کا شکار کیا جاتا تو پھر اس کی مقدار اس کے مقابلے میں آدھے سے کم ہوتی. تو جب ہم اس کو نکالتے پھر جہاں لے آتے اس چربی کو، پھر یہاں اس کو باقاعدہ بوائل کیا جاتا. بوائل کرنے کے بعد جو ہے اس کو چھان کے اس کا تیل ہم لوگ نکال لیتے. تو اس زمانے میں یہ تیل جو تھا یہ کشتیوں کو لگایا جاتا تھا، کشتیوں کے اندر بھی اور کشتیوں کے باہر بھی. تو اس میں یہ تھا کہ یہ تیل اگر لگ جاتا تو پھر بہت زیادہ ٹائم تک جو ہے لکڑی خراب نہیں ہوتی. جس لکڑی سے کشتی بنائی جاتی تو وہ خراب نہیں ہوتی. لیکن اس کی اتنی ویلیو تھی کہ کسی کو پتہ چل گیا کہ فلاں کشتی نے اندھی مگر شکار کیے تو ڈیمانڈ پہلے آ جاتی خالی کشتی والوں کو کہ بھائی آئے تو 4 ڈبے میرے رکھنا، کوئی بولے گا 10 ڈبے میرے رکھنا. اس طرح ہوا کرتا تھا. اس زمانے میں اس کی اتنی قیمت نہیں تھی. اس مچھلی کا نام ہے سوا. اس کے پیٹ کے اندر ہم اس کو 40 بولتے ہیں. 40 اس کے پیٹ کے اندر بالکل سفید کلر کی، جس طرح ہرک کا کپڑا ہے اس طرح کی وہ ہے. تو اس زمانے میں اس مچھلی کی اتنی ڈیمانڈ نہیں تھی کیونکہ اس زمانے میں ہم مچھلی کو نمک لگاتے تھے. سوا یہ 40 جو ہے ہر مچھلی کے پیٹ میں ہوتی ہے سفید کلر کی. اس کا یہ فائدہ ہوا کہ یہ مچھلی جو ہے یہ اس طرح وہ ہے کہ جب گہرائی میں وہ جاتی ہے تو اس میں سے ہوا نکال دیتی ہے تاکہ وہ گہرائی میں جا سکے، پیٹ میں ہوا نہ رہے. جب وہ ٹاپ پہ آتی ہے سمندر میں اوپر تو پھر وہ اس کو ہوا سے بھر دیتی ہے تاکہ وہ جو ہے وہ گہرائی میں نہ جا سکے. تو اس طرح کے قدرتی ایک سسٹم ہے، اس کو 40 کہتے ہیں. اور باقی مچھلیوں میں بھی ہوتی ہے لیکن اس کی اتنی وہ ڈیمانڈ نہیں ہے. اس زمانے میں ہم اس مچھلی کو جب نمک لگاتے تھے تو اس کو 40 کو ہم کاٹ کے سکھاتے تھے کیونکہ جب یہ مارکیٹ میں جاتی تھی تو مچھلی کو نہیں دیکھتے پہلے اس کو 40 کو دیکھتے. تو مجھے یاد ہے کہ اس زمانے میں 10 سے 15 روپے فی مچھلی اس کا ریٹ نہیں ہوتا تھا کیونکہ یہ گوداموں میں جاتی تھی. پھر آہستہ آہستہ جب اس کا معلوم ہوا تو پھر جو ہے اس کا ریٹ بڑھنے لگا. پھر آہستہ آہستہ بڑھتا گیا. اس وقت جو ہے اس مچھلی کا ریٹ جو ہے تقریباً 5 لاکھ روپے اب جو ہے اس مچھلی کا جو ایک کا جب پتہ چلا کہ اس کے جو پیٹ میں جو 40 ہوتی ہے اس میں کچھ اس طرح پتہ چلا ہے کہ اس میں سے جو آپریشن کے لیے جو دھاگا بنتا ہے جس کو نکالا نہ جائے وہ جسم میں رہ جائے اور جسم کی طرح ہو جائے. تو ایک تو اس کا پتہ چلا ہے کہ آپریشن کے لیے دھاگا جو ہے وہ اسی 40 سے اگے پاછے وڏي بوڑا ہوندا ہے، ہر وڏي دریا میں نٿا وڃي.
नंढियूं नंढियूं कुजे वारियूं लाटियुनि से त ओरिया परिया गोरियूं पोइ बढ़िया अचनि था। अॻे उते वॾा हूंदा त लूणु खणी वेंदा हुआ, बर्फ़ खणी वेंदा हुआ, त ओर जो उनखे टाइम लॻी वेंदो हुयो, अधु महीनो लॻी वेंदो, महीनो लॻी वेंदो, वेंदा लूणु खणी वेंदा त लूण वारे खे इलाही टाइम लॻी वेंदो हुयो। हींअर त बसि गुजे वारा वञनि था, बसि मथे जुआण गरबो हीअ अचनि। हींअर त नथा पहले जो बस्तियाँ होती थी ना बागबान वाली, या फिर उसके बाद भी जो पहले बर्फ़ नहीं था तो नमक लेकर जाते थे ना लोग, फिर मछलियों को नमक लगाते, साफ करके नमक लगाते ले आते थे, तो वो मतलब ज़्यादा टाइम समंदर में रहते थे तो वो लेकर आते थे, उनके हाथ ज़्यादा लगता था, वो किनारों पर जाते थे। और कश्तियाँ उनकी ऐसी थी कि वहीं किनारों पे कहीं करीब जाकर जजीरों के पास, या फिर वो अपना मतलब मछली साफ़ करना और दूसरी एक्टिविटीज़ करते थे, तो वो मतलब ज़्यादा लेकर आते थे। लेकिन अभी ये लांचें तो बड़ी हैं, ओपन सी में जाती हैं, ज़्यादा दिन भी लगाती हैं, लेकिन ज़ाहिर है वो समंदर में होती है तो खुले समंदर में इस तरीके से नहीं मिलता, वो किनारों की तरफ आता है। लेकिन एक तो हमारे लोग अंगूठा छापते ज़माने से, और उन्होंने कभी उस चीज़ को जो है महसूस नहीं किया, लेकिन आप लोगों से पूछोगे भी तो वो उसका इज़हार सही तरीके से नहीं कर सकेंगे, आप उसको नहीं समझ सकोगे। और दूसरी बात ये कि इसके कभी कुछ लिखा नहीं गया। ये इस वक्त तो मैं सिर्फ एक अकेला ही आदमी हूँ जिसने ये कोशिश की है कि मैं इसको जो है वो कलम बंद कर लिखूँ, और मैंने जो है जितने भी पुराने रस्म व रवाज थे, या जिस तरह उस ज़माने में फ़िशिंग की जाती थी, तो वो मैंने सारा कुछ लिखा है।